या अय्युहल्लज़ीना आमनू इन्ना मिन अज़वाजिकुम व औलादिकुम अदुव्वुन लकुम। आई ईमान वालों, बेशक तुम्हारी बागी बीवियां और तुम्हारे बागी औलादें तुम्हारे दुश्मन है। Thanks for watching. Don't forget to like, comment, share and subscribe to Maulana Habibullah Ruhani Official. फिर अल्लाह ने आगे फरमाया, या अय्युहल्लज़ीना आमनू इन्ना मिन अज़वाजिकुम व औलादिकुम अदुव्वुन लकुम। आई ईमान वालों, बेशक तुम्हारी बागी बीवियां और तुम्हारे बागी औलादें तुम्हारे दुश्मन है। मिन तबईज़िया, यानी तुम्हारे बागे, या अय्युहल्लज़ीना आमनू इन्ना मिन तबईज़ियति अज़वाजिकुम, यानी तुम्हारे सबनी, तुम्हारे बाज़े औरती, तुम्हारे बाजी बीवियां और बाज औलादें अदुव्वन लकुम, तुम्हारे दुश्मन है। सबनी, कुछ बीवियां नेकी करने वाली हैं, बड़े सालिया होती हैं, कुछ औलादें बड़े अल्लाह वाले होती हैं, बड़े जिक्र करने वाले होती हैं। सब औलादें दुश्मन नहीं है और सब बीवियां भी दुश्मन नहीं है, कुछ है इस किस्म की अल्लाह फरमा रहा है। आगे मेरे दोस्तों, तो जो नेक है मेरे दोस्तों, वो तो बहुत ही अल्लाह वाले हैं। और अगर कोई ऐसे भी है नाफरमान दुश्मन भी है मेरे दोस्तों, तो फरमाया अल्लाह रब्बुल इज्जत यही तो औलाद है। तो बीवी बच्चों की मोहब्बत में पढ़कर, बसा औकात बीवी बच्चों की मोहब्बत में पढ़कर, उसमें मुब्तला होकर, मोहब्बत में मुब्तला होकर आखिरत को फरामोश कर देता है। अब औलादे की खराफात, गलत कामों में कैसे लगा देते हैं, बच्चे मजबूर करते हैं और बाप लगा देते हैं, बीवियां मजबूर करती हैं, बाप लगा देते हैं। अभी सोशल मीडिया के अंदर एक मौलवी लिखा हुआ है मुफ्ती तोकी, पता नहीं कौन मौलवी है, मैं जब जानता नहीं हूं उसकी, तो कल उसने 3 शादियां किए हैं, 3 शादियां। एक बीवी को बिल्कुल पूरा मीडिया के सामने लेकर आया, ना कोई पर्दा ना कोई दुपट्टा, आप सारे कुछ खुले हुए हैं, बेगैर पर्दा की कौन सी मौलवी है पता नहीं, तो ये तो इससे शादी की है मोहब्बत में ना, उनसे 4 औलादें हैं और ये अपनी बीवी की ख्वाहिश के ऊपर वो टीवी के सामने आगे इंटरव्यू भी दे रहा है। अब ये मोहब्बत से ना, अब ये काम गलत शुरू कर दिया, शरीयत की खिलाफ काम करना शुरू कर दिए। तो बीवी बच्चे हैं जो तुम्हारे दुश्मन हैं और वो बीवी तुम्हें गलत काम करा देते हैं और औलादे भी तुम्हें गलत काम करा देते हैं। दूसरी नंबर तुम्हारे माल है, जो तुम्हारे माल अगर सही रास्तों पर खर्च किया तो फिर तो सही है, और अगर सही रास्ते पर नहीं खर्च किया, गलत रास्ते पर किया, तो फिर तो गलत ही हुआ ना। फिर इसी वजह से फरमाया कि अल्लाह की हासिल रिज़ा कर दें, अल्लाह की रिज़ा हासिल करने वाले मेरे दोस्तों, वो अपने बीवी बच्चों की जो दुश्मनी है, ताकि इससे बच जाते हैं। जो बीवियां नेक होती हैं और जो औलादें नेक होती हैं, तो उससे अल्लाह की रिज़ा हासिल होती है। उसी जो औलादें उनके लिए क्या है, दुश्मन है, और जो बीवियां उनके लिए दुश्मन है, फ़हज़रूहुम, अल्लाह ने फरमाया कि उनसे भी बचते रहो, कहीं ऐसा ना हो कि बिल्कुल ही गाफिल हो जाए। बुजुर्गान दीन का कौल है मेरे दोस्तों, अल इयालु सूसुत्ताअत, इंसान की बल बच्चे उनके हक में घून होती हैं, यानी लकड़ी को जिसे घून पकड़ते हैं तो उनकी बल बच्चे और बीवियां घून की तरह है। जैसे घून लकड़ियों को खा जाती हैं, तो इंसान की नेकियां उनकी बीवियां और उनकी औलादें खा जाती हैं। औलाद की ख्वाहिशात को पूरा करने के लिए, अपने बीवियों की ख्वाहिशात को पूरा करने के लिए वो गलत काम करना शुरू कर देते हैं, गलत राह की तरफ दौड़ पड़ते हैं, गलत राह की तरफ चल पड़ते हैं। इसी वजह से फरमाया ना मेरे दोस्तों, ये नेकियों के ज़या का बाइस बनती हैं औलाद और बीवियां, इनसे बचते रहना और नेकी का दामन हाथ से ना छोड़ना, वरना हमेशा के लिए खसारे में पड़ जाओगे। इब्रानी शरीफ की हदीस में है, अबू मालिक अशारी रज़ियल्लाहु तआला अन्हु रवायत करते हैं कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बीवी बच्चों की बात इस तरह समझाई कि लैसा अदुव्वकल्लज़ी इन क़तलतहु काना फौज़न लका व इन क़तलता दखलतल जन्नत वलाकिन्नल्लज़ी लअल्लहु अदुव्वका वलदुकल्लज़ी खरज मिन सल्बिका
تاکہ تم جہاد کے میدان میں جاتے ہو اور کسی کو قتل کر دیتے ہو، کیا تمہارے وہ صحیح معنوں میں تمہارے وہ دشمن ہیں؟ یا پھر تم جہاد میں جا کر جہاد کے میدان میں جاتے ہو اور تمہیں شہید کر جاتے ہیں، تمہیں شہید کرنے کے بعد تم سیدھے کہاں جاتے ہو؟ جنت میں داخل ہو جاتے ہو، شہادت پا کر تم سیدھے جنت میں داخل ہو جاتے ہو۔ کہ صحیح معنوں میں تمہارے صحیح دشمن نہیں ہے، بلکہ وَلَٰكِنَّ الَّذِي لَعَلَّهُ عَدُوَّكَ وَلَدُكَ الَّذِي خَرَجَ مِن صَلْبِكَ، صحیح معنوں میں تمہارے دشمن تو وہ ہے جو تمہارے بیٹا ہے، صحیح معنوں میں تمہارے دشمن وہ تمہارا بیٹا ہے جو تمہارے پیٹ سے برآمد ہوا۔ تو تمہارے اولاد تمہیں غلط کام کرا دیتے، تمہارے اولاد تمہیں غلط اپنے خواہشات کی طرف لے کے جاتے ہیں اور وہ کام تم سے کروا دیتے ہیں، جس کی وجہ سے فرمایا کہ صحیح معنوں وَلَٰكِنَّ الَّذِي لَعَلَّهُ عَدُوُّكَ وَلَدُكَ الَّذِي خَرَجَ مِن صَلْبِكَ، کہ بھائی جو تمہارے پیٹ سے برآمد ہوا وہی بیٹا تمہارے صحیح معنوں میں دشمن ہے۔ جہاد کے میدان میں جا کر تم کسی کو قتل کر دو یا تم جہاد کے میدان میں جا کر شہید ہو جاؤ، وہ تمہارے لیے بڑے دشمن نہیں ہے، بلکہ تمہارے بڑے دشمن تمہارے گھر کے اندر ہے، وہ تمہارے اولاد ہی ہیں۔ آخر میرے دوستوں ایک صحابی کی واقعہ ہے کہ جب وہ جہاد میں جاتے ہیں تو ان کے بیوی بچے ان کے چپک جاتے ہیں اور سارے کے سارے لپٹ کے روتے ہیں کہ ہمیں کس کی سہارا پہ لے کے جاتے ہو۔ پھر وہ جہاد پہ نہیں جاتے ہیں، رک جاتے ہیں، پھر دوسرے وقت وہ کیا کرتے ہیں؟ بڑے سختیاں کرتے ہیں کہ ہمارے کسی کام میں کوئی رکاوٹ نہیں ڈالنا، ہمیں جانے دو، تاکہ اتنا سختی بھی نہ کرو، پیار سے محبت سے درگزر کرو، ان کو معاف کر دیا کرو نہ۔ جب تم انہیں معاف کرو گے تو اللہ فَإِنَّ اللَّهَ غَفُورٌ رَحِيمٌ، اللہ فرمایا وَإِن تَعْفُوا وَتَصْفَحُوا وَتَغْفِرُوا فَإِنَّ اللَّهَ غَفُورٌ رَحِيمٌ، کہ اللہ نے فرمایا اگر تم ان کی غلطی کو معاف کرو گے اور درگزر کرو گے وَتَغْفِرُوا اور ان کو بخش دو گے تو فَإِنَّ اللَّهَ غَفُورٌ رَحِيمٌ، تو اللہ تعالیٰ بہت بخشش کرنے والا ہے اور مہربان ہے۔ بچوں کی حق میں نرمی کا سلوک کرو اور ان سے نفرت نہ کرو، البتہ ان کی شر سے بچنے کی کوشش کرتے رہو کہ وہ تمہیں غلط راہ کی طرف لے کے جائے، جس کی وجہ سے تم شرک اور بدعت اور رسومات میں پڑ جاؤ اور غلط کام کرنا شروع کر دو۔ ایسے نہ کرنا، بہرحال ان کی شر سے بچتے رہو، اللہ نے آگے فرمایا انما اموالکم واولادکم فتنہ، یہی تمہارے مال اور تمہارے اولاد یہ فتنہ ہے۔ ترمذی شریف کے حدیث میں رسول مقبول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، کیا فرمایا بھائی؟ کہ ترمذی شریف کے حدیث کے اندر اللہ کے رسول نے ارشاد فرمایا کہ ہر امت کے لیے ایک فتنہ ہوتے ہیں، میرے امت کی فتنہ کیا ہے؟ مال ہے۔ میرے امت کو مال کی فتنہ نے ان کو تباہ اور برباد کر دے گا۔ میرے دوستوں مال کی محبت میں غروریت ان کے اندر آ جاتی ہے، تکبریت آ جاتی ہے۔ جب فراڈو گاڑی لے لو بھائی، ڈبل بیکو گاڑی لے لو بھائی، بڑی بڑی گاڑیاں لے کر چل کر دیکھ رہے ہیں گریبانی ہلا کر ٹانگیں اٹھا کر ایڑیاں اٹھا کر چلنے لگتے ہیں بھائی، ایسے لگتا ہے کہ بڑے پیسہ والے، اور اس کی تکبریت غروریت اتنی آ جاتی ہے کہ وہ دین سے دور ہو جاتے ہیں اور اس کی تکبری اس کی غروریت نے اس کو تباہ اور برباد کر دیتا ہے۔ اللہ ہم سب کو میرے دوستوں عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، رسول مقبول صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔